मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम हर इतवार खुदावंद की बात कर रहे हैं। हर शाम हम खुदावंद की हजूरी में आते हैं, ऑनलाइन मीटिंग्स करते हैं और आज फिर खुदावंद ने हमें ये मौका दिया, ये फजल दिया कि हम उसके कलाम पर तहकीक और तफ्तीश जारी रखें। आने वाले दिनों में हम इस बात को जानेंगे कि खुदा किस कदर अपने लोगों की जिंदगी में काम कर रहा है और इस मौजूदा दौर के बारे में पढ़ेंगे। हम मुकाशफा की किताब की तफसीर करेंगे, उसमें देखेंगे कि खुदा किस तौर पर अपने लोगों से हम कलाम होता है। खुदा ईमानदारों को बहाल करता है और उनकी जिंदगियों को बचाता है। आप हमारे साथ मिलकर खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुंचाने में मदद कर सकते हैं ताकि हम इस पैगाम को, इस कलाम को बहुत सारे लोगों तक पहुंचा सकें। आज हम थोड़े से वक्त के लिए जो है खुदा के कलाम में से ज़बूर 85 जो है उसकी तलावत करेंगे। ज़बूर 85 और उसकी 6ठी आयत के अंदर लिखा है, खुदावंद के कलाम में लिखा है, क्या तू हमको फिर जिंदा न करेगा ताकि तेरे लोग तुझ में शादमान। कलाम इक़्तिदास के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे जो ज़बूर 85 जो है ये इंतहाई खूबसूरत और खुदा का बंदा जो उसकी ताबेदारी करता है, खुदा की हजूरी में चलता है, वो जब खुदा की बात को सुनता है और इसीलिए हम गाते भी हैं कि मैं गल खुदा दी सुनागा जद करेगा कलाम। तो खुदा आज आपसे हम कलाम, आज खुदा आपसे बात करना चाहता है। आज खुदा चाहता है कि आप उसकी हजूरी में आ जाएं और यकीन जाने जब आप खुदा की हजूरी में आते हैं तो खुदा की हजूरी में आप इस कदर लुत्फ अंदोज होते हैं कि आपको वो लुत्फ, वो बरकत, वो कुव्वत, वो जला और वो इज्जत कहीं पर नजर नहीं आएगी जो खुदा की हजूरी में आती है। और खुदा की हजूरी में ठहरने वाले लोग जो हैं हमेशा खुदा में शादमान होते हैं। और ये शादमानी जो है आपको रुपए पैसे में, दुनियावी चीजों में, दौलत में या किसी ऐसी चीज में नजर नहीं आएगी, लेकिन ये इत्मीनान, ये तसल्ली जो है आपको खुदा के कलाम में मिलेगी। और जो कोई उसके कलाम पर गौर करता है, जो उस पर तहकीक करता है, खुदा उस पर अपने भेद खोलता चला जाता है। और कलाम इक़्तिदास के अंदर लिखा है, क्या तू हमको फिर जिंदा ना करेगा। ये उसका शक नहीं बल्कि कॉन्फिडेंस है और बड़े इत्मीनान के साथ वो खुदा से बात करता है। खुदा के हजूर में आकर जो है, बनी कुरा ने गो के ये ज़बूर लिखा है। और आप जानते हैं कि बनी कुरा जो है उस कबीले में से है, उन लोगों में से है जिसमें से एक हिस्से ने खुदा की मुखालफत की और जब उन्होंने मुखालफत की तो जमीन ने अपना मुंह खोला और उसके एक बहुत बड़े हिस्से को जो है अपने अंदर समो लिया। और इसकी वजह यह थी कि उन्होंने खुदा के बंदा मूसा की मुखालफत की और कहा कि क्या सिर्फ खुदा मूसा ही से बातें करता है, को क्या खुदा सिर्फ मूसा का खुदा है, हमारा खुदा नहीं है। तो इस बात पर जब उन्होंने मूसा से झगड़ा किया तो कलाम में खुदा में लिखा है कि जमीन ने अपना मुंह खोला और उस कबीले के बहुत सारे लोगों को अपने अंदर समो लिया। लेकिन आज जब हम ज़बूर 85 पढ़ रहे हैं तो ज़बूर 85 जो है वो इस बात की निशानदही करता है कि किस कदर उसके लोग जो हैं जब उसकी हसूरी में आते हैं तो खुदा उन्हें बहाल करता है। अगर आप मायूस हैं, परेशान हैं, अगर आप दुख और तकलीफ में से गुजर रहे हैं तो आप हरगिज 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 इस बात पर फिक्र ना करें, क्योंकि खुदा जो है वो आपसे सलामती की बातें करता है। खुदावंद गयूर खुदा जो है वो आपके मुल्क पर लिखा है कि खुदावंद तू अपने मुल्क पर मेहरबान रहा। खुदा ने उस मुल्क को फेवर दी है, खुदा ने उस मुल्क पर जो है अपनी कुदरत को जाहिर किया है। आज बहुत सारे खानदान, घराने, बहुत सारी जिंदगियां, सरबराह जो है वो दुख और तकलीफ में है और इस बात को नहीं समझ पा रहे। लेकिन याद रखें कि खुदा आप पर मेहरबान है, खुदा अपनी कुदरत को आपकी जिंदगियों पर जाहिर करने वाला है। और खुदा आपकी मायूसी को, आपकी असीरी को, आपकी जलावतनी को, आपकी तकलीफ को, आपकी उन तमाम मसाइल को
جن میں آپ گرے ہوئے ہیں خدا بحال کرنے کو ہے، اور اسی لیے لکھا ہے کہ کیا تمہیں پھر سے زندہ نہ کرے گا۔ یہی جو لفظ عبرانی ہبرو ورڈ جو ہے، عبرانی کا جو لفظ یہاں پر استعمال ہوا ہے، وہ سیم لفظ جو ہے حزقیل 37 میں بھی استعمال ہوا ہے، جہاں پر خدا کہتا ہے کیا یہ سوکھی ہڈیاں جو ہے پھر سے زندہ ہو سکتی ہیں۔ آج بہت سارے لوگ جو سوکھی ہڈیوں کی مانند ہیں، جو بظاہر شاید روحانی ہو یا شاید وہ خدا کی خدمت میں بھی ہوں، لیکن تو بھی وہ روحانی طور پر مردہ ہے، لیکن خدا آج پھر انہیں زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور یقین جانیے جب آپ اس کی طرف پھریں گے تو خدا آپ کو بحال کرے گا، خدا آپ کی زندگی کو تبدیل کرے گا، خدا آپ کو پھر سے عصر نوجوان کرے گا، اور آپ پھر جو ہے اس سچائی کی راہ پر چلنا شروع کر دیں گے جہاں سے آپ گرے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ خدا اپنے لوگوں پر، تاکہ اس کے لوگ جو ہیں، لکھا ہے کہ تاکہ تیرے لوگ تجھ میں شادمان ہوں، خدا آپ کو بحال کر کے آپ کو شادمان کرنا چاہتا ہے۔ کیا آپ اس کی شادمانی، اس کی برکت اور اس کے اس فضل میں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ روحانی نعمتوں سے سیر اور سودہ ہوتے رہیں؟ تو ضرور ہے کہ آپ اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں لے آئیں اور اس کے اس بڑے وعدے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، تاکہ آپ ان ساری باتوں کا حصہ بن سکیں جن کے لیے خدا نے آپ کو چنا ہے، اور یہ ہرگز نہ کہیں کہ خدا تو میری آواز نہیں سنتا، او لارڈ تو کہاں پر ہے، او خدا یہ ساری مصیبتیں مجھ پر کیوں آئی ہیں۔ یاد رکھیں کہ خدا اگر کوئی مصیبت یا آزمائش آپ پر لاتا ہے تو وہ اس لیے تاکہ آپ اس میں مضبوط ہو جائیں۔ ہو سکتا ہے کہ آج آپ کو رونا پڑے، آپ مشکلات اور پریشانیوں میں سے گزر رہے ہوں، لیکن خدا آپ کے لیے اطمینان اور تسلی کا خدا ہے، اور وہی آپ کو اٹھا کھڑے کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور میں یہی زبور 85 جو ہے وہ دکھاتا ہے کہ خداوند تو اپنی شفقت ہم کو دکھا۔ خدا اپنی شفقت آپ پر ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ یہ شفقت وہ شفقت ہے، یہ وہ رحم ہے، یہ وہ فضل ہے جس کے ہم حقدار نہیں ہیں، لیکن خدا اپنی شفقت ہم پر دکھاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ انسان ہیں یا ہم انسان ہیں تو انسان ہوتے ہوئے ہم کسی کی کوئی فیور نہ کریں، شفقت نہ دکھائیں، کسی پر ترس نہ کھائیں، لیکن یاد رکھیں کہ میرا اور آپ کا جو زندہ خدا ہے، جو خلقت کا مبدا ہے، جو قدوس اور برحق خدا ہے، جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں، جو داؤد کے گھرانے کی کنجی رکھتا ہے، وہ اپنی شفقت آپ پر ڈھیرتا ہے۔ اور دیکھیں کہ خدا یسوع مسیح نے کس قدر اس 38 برس کے بیمار پر اپنی قدرت کو ظاہر کیا۔ وہ بیمار پژمردہ شخص ہے، اس کے پاس کوئی فیور نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ایسے حالات میں سے گزر رہے ہوں جہاں پر آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی مدد کرنے والا نہیں، کہیں سے بحالی کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی، لیکن اسی گھڑی خدا کا بیٹا یسوع مسیح جو ہے آپ کی زندگی میں آ کر آپ کی زندگی کو تبدیل کرنے کو ہے۔ اور جس طرح اس نے 38 برس کے اس بیمار شخص کی زندگی میں آ کر اسے کہا بتا میں تیرے لیے کیا کروں، اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو ابھی اسی گھڑی چنگا ہو جائے، لیکن اس کا دھیان جو تھا وہ اس طرف تھا کہ فرشتہ آئے گا، پانی ہلائے گا، اور جیسے ہی پانی ہلائے گا تو شاید اگر میرا کوئی اپنا عزیز رشتہ دار ہوتا تو وہ مجھے اس پانی میں اتار دیتا۔ لیکن یاد رکھیں کہ جب آپ کے آنسو جو ہیں خدا کی حضوری میں ہوں گے، آپ کے گھٹنے اگر خدا کی حضوری میں جھکتے ہیں تو پھر آپ کسی کے آگے نہیں جھکیں گے، کیونکہ خدا آپ کی فیور کے لیے اٹھ کھڑا ہوا ہے۔ تو خدا آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو عصر نو زور بخشنا چاہتا ہے۔ خدا آج ہمیں اس پیغام کے وسیلہ سے بیٹھ کر دے۔ آمین۔